अस्सलाम वालेकुम जी। अगर आपकी कोई ख्वाहियत है, कोई ख्वाहिश है जो पूरी नहीं होती, आप चाहते हैं कि आपकी वो ख्वाहिश जल्द से जल्द पूरी हो जाए। आप बहुत से अमलियात कर चुके हैं। बाज़ औक़ात इंसान के मसाइल ज़्यादा होते हैं या ज़्यादा ख़ातार होती हैं, तो इंसान मुख्तलिफ अमलियात नहीं कर सकता होता। मिसाल के तौर पे वो बीमार भी है, वो शादी भी करना चाहता है, वो बेरोज़गार भी है। तो अब वो बेरोज़गारी के लिए क्या अलहदा अमल करे, बीमारी के लिए अलहदा करे, शादी के लिए अलहदा करे। ऐसी सूरत में जो अमलियात बताए जाएंगे, ये एक अमल अगर इंसान इनमें से कोई भी कर लेता है, नियत करे, जो जो मसाइल हैं, जो जो हजात हैं, जो जो प्रॉब्लम्स हैं, उनके लिए नियत करके अमल करे, इंशाल्लाह वो मसाइल हल हो जाएंगे। ज़्यादा अमलियात करने की ज़रूरत ही ना रहेगी। और ये जो अमलियात बताए जा रहे हैं, ये आज़मूते हैं हमारे 100% काम करते हैं, बताए गए तरीके के मुताबिक किए जाते हैं। अल्लाह फजल करता है। जैसे ये सुम का नक्श, ये बड़ा ताकतवर नक्श होता है, इसको करने का खास तरीका होता है। इसे बनाया जाता है सबसे पहले कागज पे नकल करें या प्रिंट निकलवाएं। अपनी नियत की जाती है, 3 दफा सूरह इखलास पढ़नी होती है, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु सम्मद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। 3 दफा पढ़ने के बाद आपने दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक मेरे फलां फलां मसाइल हल कर दे। ये नियत आप कर रहे हैं एक तरफ, ये दुआ नियत में आ जाएगी। उसके बाद आपने जब इसे नकल कर लिया, इसे पानी में डाल दिया जाता है किसी भी बर्तन में। इसकी स्याही को जो आपने नकल किया उनको मिटने दिया जाता है, या ऐसा ऐसा वर्ड्स मिटते जाएंगे। कहते हैं कि जैसे ये पानी में मिक्स हो जाए, इस पानी को मट्टी में, साफ मट्टी में, गमले में या वहां पे इसे डाल दिया जाता है। जैसे ये मिक्स होता है, पानी डलता है, तो ये जिस मकसद के लिए आपने किया होता है अमल, वो पूरा हो जाता है। फर्ज करे नहीं होता तो दोबारा अमल किया जाता है। 3 दफा ये अमल करना बेहतर होता है। 1 दफा किया, मुकम्मल हो गया, चाहे 2 दिन लगे ये वर्ड्स जो है पानी में मिक्स होने में, तहलील होने में, चाहे 3 दिन लग जाए। वर्ड्स को जो जो हरूफ ये लिखे हुए हैं, इनका पानी में मिक्स होना ज़रूरी होता है। तो इसके बारे में ज़्यादातर यही कहा जाता है कि इसको प्रिंट ना निकलवाया जाए, हाथ से नकल किया जाए। कि जो पेन की स्याही होती है वो जल्द पानी में मिक्स हो जाती है। तो जैसे ये मिक्स हो जाए, आपको लगे कि पेपर बिल्कुल प्लेन हो गया या गल गया बीच में, ये फट भी जाए तो कोई हर्ज नहीं है, तो आपने ये पानी गमले में, उसकी मिट्टी में या डाल देना, या कहीं भी साफ मिट्टी में मिक्स कर देना। दोबारा अमल कर सकते हैं। इसी तरह अगर मकसद पूरा नहीं होता, कहा जाता है कि ये पहली बार करने से ही आपका मकसद पूरा हो जाता है, दोबारा अमल की ज़रूरत ही नहीं रहती। ये नक्श जो है, ये याबदू का नक्श कहलाता है। याबदू के नकूश जो है, ये मुख्तलिफ मकासद के लिए किए जाते हैं। याद रखिएगा, ये एक मकसद के लिए नहीं किया जाता। याबदू के बारे में मजीद जानना चाहते तो मुस्लिम वजीफा चैनल पे जाएं, वहाँ इस पे मुकम्मल वीडियो बना के दी गई है कि याबदू किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये जन्नती नाम है, अल्लाह के नामों में से है। इस सारी तफसील बताई गई है। तो ये याबदू का जो नक्शा, इसको आपने इसी तरह नकल कर लेना है या प्रिंट निकलवाना है। उसके बाद आपने इसको अपने सामने रख लेना है। स्क्रीन शॉट नहीं आप ले सकते, इसको प्रिंट निकलवाना या हाथ से नकल करना लाजमी है। आपने इसको देखते जाना है। मिसाल के तौर पे यहाँ से शुरू करना है, देखते हुए, यहाँ से ऐसे चलते हुए आते जाना, देखते हुए या बदू या बदू या बदू या बदू या बदू या बदू, इस तरह। और दिल में अपनी हाजत को याद करते जाना है, जो आपकी हाजत है, जो जो हजात है। हर खाने पे आपने दोबारा वही हाजत याद करनी है, अगली हाजत याद करनी है, अगली हाजत याद करनी है। इस तरह आपने ये बार बार देखते जाना है। कहा जाता है दिन में इस अमल को बार बार जो इंसान दोहराता है, रिपीट करता है, इसकी जो जो हजात होती हैं वो पूरी होके रहती हैं। इसके बाद जब आपको वक़्त मिले, इस तावीज़ को जब आपका मकसद पूरा हो जाता है, नहर, दरिया, समंदर में बहा दिया जाता है। ये ऐसा अमल है जिसे जब आप करेंगे, आपकी बड़ी से बड़ी हजात, ख्वाहिशात, विशेष पूरी होंगी। इसके साथ आ जाता है कि अगर मकसद पूरा हो जाए तो हजरत पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम की न्याज दिलाना बेहतर होता है। यानी कोई भी मीठी चीज़ पका के हसबे तौफीक, चाहे 10 रुपए की चीज़ बाजार से मंगवा के, चाहे खुद खा लें, चाहे ये ज़रूर करना बेहतर होता है।
پھر آپ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگلا کوئی مقصد ہو آپ دوبارہ عمل کر سکتے ہیں، نہیں تو دوبارہ عمل نہیں کیا جا سکتا جب تک نیاز نہ دلوائی جائے۔ عمل جب کریں باوضو حالت میں کریں، تنہائی میں بیٹھ کے کریں، جب بھی کریں شور شرابے والی جگہ پہ نہ کریں، کیونکہ دھیان ہٹتا ہے، آپ اپنی حاجت کو یاد نہیں کر پاتے۔ یہ باتیں یہ ان پہ عمل کیا کریں، پھر آپ کو اصل آپ کا مقصد مل پاتا ہے۔ یہ حاجت کے لیے ایک بڑا مجرب نقشہ اس کو کرنے کا طریقہ میں بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے آپ سے ایک گزارش کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ ویڈیو میں بات یا گزارش کر دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے گزارش ہے، اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں، اور جنہوں نے پہلے کمنٹس میں دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں آپ کو نظر آتے ہیں، ان کے لیے آپ دعا کر دیا کریں کہ اللہ ان کی نیک جات پوری کرے، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے تو اسے آپ کے لیے اس طرح دعا کریں گے تو یہ ایک نری بن جاتی ہے، ایک اجتماعی دعا بن جاتی ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ بغیر عملیات کے بھی اس طرح لوگوں کے مسائل حل ہونے ہیں۔ تو آپ کا نام ویسے بھی جب آپ کمنٹس میں نام چھوڑتے ہیں، ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں آپ کا نام شامل کر دیا جاتا ہے۔ تو آپ نے یہ کام سوب کرنا، یہ جو نقشہ مبارک ہے اس کو نقل کرنا ہے۔ نقل کرنے کے بعد اسے اپنے گھر میں کسی اونچی جگہ، کسی ایسی جگہ رکھنا ہے جہاں یہ اڑ نہ سکے، کسی وزنی پتھر کے نیچے بھی رکھ سکتے ہیں، کسی کپڑے میں باندھ کے بھی رکھ سکتے ہیں۔ نیت کر کے رکھا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر انسان 3 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھے اور اپنی حاجت کو یاد کرے اور اسے رکھ دے تو اللہ کے فضل سے اس کی حاجت پوری ہوتی ہے، اس کی برکت سے۔ بعض لوگ اس کے پیچھے اپنی حاجات لکھ دیتے ہیں تب اسے نقل کرتے ہیں، اور بعض اسے ویسے ہی رکھ دیتے ہیں۔ دونوں صورتوں میں کرنا ٹھیک ہوتا ہے، جیسے آپ کو آسان لگے۔ اس کی برکت سے بڑے سے بڑے جو ایسے ایسے مسائل ہوتے ہیں جن کے حل ہونے کی کوئی تدبیر نظر نہیں آ رہی ہوتی، وہ بھی حل ہوتے ہیں۔ فضل اللہ کی ذات کرتی ہے، یقین اس ذات پہ رکھ کے کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ لازمن ملے گا۔ تو اس کی بھی چال نہیں ہے، پرند پہ نکلوا سکتے ہیں۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ نیا کھولا گیا ہے، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ پہ سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے انشاءاللہ۔ یوٹیوب سرچ میں لکھیں گے تو جب وہ سامنے آئے تو سبسکرائب ضرور آپ نے کرنا ہے۔ وہاں آج کل خاص طور پہ چال والے تویزات بھی دیے جا رہے ہیں، اور وہ وظائف دیے جا رہے ہیں جن کی فضیلت اور لوگوں کو پیسے فائدہ ملا، واقعات سنیں گے آپ حیران رہ جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہی ملے گا۔ باقی اللہ سب تے فضل کرے۔